औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कैसे हैं व्यूअर्स? सब ठीक ठाक होंगे, अपने घरों में खुश होंगे, आबाद होंगे और हंस रहे होंगे और मुस्कुरा रहे होंगे और अपना ख्याल रख रहे होंगे और अपने प्यारों का भी ख्याल रख रहे होंगे। आज जो मैं वीडियो शुरू करने लगी हूँ वो वीडियो, ये टॉपिक तो एक आम सा टॉपिक है जिस पे मोस्टली बच्चों को भी ये पता ही होता है, लेकिन इसका हमारी ज़िंदगी पे क्या इम्पेक्ट पड़ता है वो मैं आपको समझाना चाहती हूँ अपने वीडियो के थ्रू। और इसमें ये है कि अगर आप अच्छे काम करते हो तो उसका अंजाम अच्छा होता है और बुरे काम करते हो तो उसका अंजाम बुरा होता है। ये एक मिसाल देने के लिए मैंने वीडियो बनाया। कल मैं जब अपने कोलीग के साथ काम कर रही थी तो वहाँ पे एक कुछ लोग होते हैं ना, वो एक्स्ट्रा क्लेवर होते हैं, यानी कि काम मैं भी काम कर रही हूँ, वो भी काम कर रहा है, तो वो कुछ लोग होते हैं वो चीटिंग करते हैं। यानी कि अब यहाँ पे तो यूके पे ऐसा है कि कैमरास लगे होते हैं, एवरी जगह आप देख सकते हो कि कैमरास लगे होते हैं और आपका जो काम है वो भी देख रहे होते हैं, आपके जो मालिक होते हैं या ऊपर जो भी मैनेजर वगैरह होता है वो आपका काम देख रहे होते हैं। तो इस तरह कुछ लोग ना क्लेवर बनने की कोशिश करते हैं। मोस्टली ज़्यादा लोग वो हैं जो कि पाकिस्तान से आए हैं और एशियन कंट्री से आए हैं। बांग्लादेशी इतने ज़्यादा नहीं हैं, उनके साथ भी मेरी बांग्लादेश की लड़कियां भी हैं, लेकिन जो पाकिस्तान और इंडिया से जो स्पेशली लोग आए हैं और श्रीलंकन, ये जो है ना ये थोड़े ज़रा ना एक्स्ट्रा क्लेवर बनने की कोशिश करते हैं। अच्छा, हुआ कुछ यूँ कि वो काम कर रहा था और काम करते हुए वो चीटिंग कर रहा था। तो साथ ये बात जहाँ तक महदूद नहीं होती, वो बात ये है कि वो अपने आप को स्मार्ट भी डिक्लेयर कर रहा था कि अपने दोस्तों में या जहाँ भी जाए तो मैं इतनी जल्दी ये कर लेता हूँ और मैं ऐसे चीटिंग करके भी सारा कुछ जो है ना वो फ़ख्र करके बता रहे थे। इवन आपने मोस्टली देखा होगा ड्राइविंग में लोग जब ड्राइविंग पास कर लेते हैं तो छोटी मोटी चीटिंग करते हैं कि टिकट ना लगे, मैंने फ़लानी जगह इतनी गाड़ी खड़ी करी, मैंने इंश्योरेंस नहीं कराया तो मैंने गाड़ी खड़ी कर ली, मैंने गाड़ी चला ली यहाँ पे, क्योंकि रूल है कि इंश्योरेंस के बगैर आप गाड़ी नहीं चला सकते। तो लोग बड़े फ़ख्र से बता रहे होंगे कि किसी ने मैनू किसी नहीं फड़िया, मैनू पता ही नहीं, किसी ने पता ही नहीं लगा, कोई नहीं कैमरे लाए ना कुछ भी नहीं। लेकिन जब पकड़ता जाता है बंदा तो फिर वो काफ़ी ज़्यादा फ़ाइन होता है, तो फिर लाग पता जाता है। तो ये बात है कि अच्छे काम का अच्छा अंजाम होता है और बुरे काम का बुरा अंजाम होता है। आपने चैम्पियन मूवी देखी होगी, शाहिद कपूर की मूवी थी वो, और उसमें शाहिद कपूर जो था उसका वो ब्रिलियंट माइंड था, बहुत ज़्यादा माइंड उसका ना शार्प था। तो उसने कैसे वो चाइना से वो शूज़ ख़रीद के बेचे और 2 नंबरी की एक शूज़ रख लेता है, और जिसने मूवी देखी होगी उसको सारा वो मेरी बात समझ आ रही होगी। तो वो इतनी चालाकी करता है, पर एंड क्या होता है, उसका एंड ये होता है कि वो पकड़ा जाता है। और जब पकड़ा जाता है तो फिर वो उसका बाप बहुत ज़्यादा शर्मिंदा होता है कि क्योंकि उसके बाप को उसकी आदत का पता था कि मेरा बेटा जो है ना इतनी जल्दी जो कुछ इतना ज़्यादा इतने ओहदे पे पहुंच गया है, पैसे कमा रहा है, तो कुछ ना गड़बड़ ज़रूर है। क्योंकि माँ बाप को जो है ना अपने बच्चों का पता होता है कि ये किस लाइन का है, इसके दोस्त किस तरह के हैं, ये किस तरह का है। तो उसका जो जब पता चलता है तो वो फिर जब उसका बाप उसको कहता है कि अगर तुमने यही काम अगर सीधे तरीके से किया, तब तुमने मेहनत की है इतनी। अब देखें, एक चोर जब चोरी करता है वो उसकी प्लानिंग करता है। कई दफ़ा तो ऐसा होता है कि उसकी वो गोली के करीब से गुजर के उसकी जान बचती है, लेकिन वो फ़ख्र महसूस करता है कि मैंने चोरी कर ली। तो ये एक एज अ गेम की तरह लोग लेते हैं कि हम किसी के साथ चीटिंग करेंगे या किसी सिस्टम को हम जो है वो दाव लगा लेंगे या उसमें से आसानी से निकल जाएंगे, तो उसके लिए जो है वो अपने आप को इस चीज़ में ना फ़ख्र महसूस करते हैं। ये माइंड को बना हुआ है लोगों का ना स्पेशली। तो मैं इस वीडियो के थ्रू ये बताना चाह रही हूँ कि अगर आप इसी एनर्जी को, आपने इतना ज़्यादा अल्लाह ताला ने टैलेंट दिया, ये टैलेंट ही है ना जो आप इतनी ज़्यादा प्लानिंग कर लेते हो साथ, तो उसको पॉजिटिव लगाएं। चैम्पियन मूवी देखें आप, उसमें वो जब उसका बाप उसको कहता है कि तुमने अगर यही काम सही तरीके से किया था, इतना तुमने टाइम ज़ाया किया है, कि अगर तुमने ये सही तरीके से किसी पॉजिटिव चीज़ पे लगाया होता तो आज तुम किस मकाम पे होते। तो फिर वो शाहिद कपूर जो है दोबारा से काम करता है और दोबारा वो पॉजिटिव यानी कि सही तरीके से जब वो मेहनत करता है तो वो इतना बड़ा बिजनेसमैन बन जाता है। ये चीज़ दिखाई गई है कि आप बुरे काम करके जब करते हो तो उसका अंजाम जो है ना, आपको पहले तो बड़ी जल्दी लगता है कि बड़े जल्दी सारा कुछ ठीक हो गया, नहीं पता चलता, लेकिन किसी टाइम ज़िंदगी में ऐसा कोई मौका आता है कि वो चीज़ आपके सामने ज़रूर आ जाती है।
تو یہی بات ہے کہ جب آپ اچھے کام کرتے ہو تو اس کا اچھا انجام ہے، اور برے کام کرتے ہو تو برا انجام ہے، اور اس پہ آپ صرف اپنا انرجی ویسٹ کرتے ہو، وہ آپ کے ہاتھ کچھ نہیں آتا۔ زندگی وہی ہے، روٹی ہم نے وہی کنک کی کھانی ہے، کھانا سب لوگ جو بے ایمانی سے کما رہے ہیں وہ بھی یہی کھا رہے ہیں، جو صحیح کام کر کے محنت کر کے یا صحیح اپنا پازیٹیو رکھتے ہیں اپنے آپ کو، وہ بھی یہی کھا رہے ہیں، لیکن فرق ہے اس دونوں میں۔ جیسے ایک ناول تھا، میں نے بہت پہلے کی بات ہے، میں نے ایک ناول پڑھا تھا، اس میں وہ کہتا ہے کہ حلال اور حرام کا کیسے پتہ چلتا ہے، تو وہ کہتا ہے کہ یہ پانی کے 2 گلاس ہیں، ایک پانی کے گلاس پہ میں سورہ اخلاص پڑھ کے پھونک مار دیتی ہوں، اور دوسرا جو ہے وہ بالکل ایسے ہی ہے۔ تو جو سورہ اخلاق والا پانی پیے گا جس پہ پھونک ماری ہوئی ہے، وہ جو بیمار بندہ پیے گا تو وہ اپنی طبیعت جو ہے بہتر فیل کرے گا، تو جو دوسرا پانی پیے گا عام سمپل پانی، تو وہ اس کا جو ہے اس کی طبیعت جو ہے ڈفرینٹ ہوگی۔ تو اب ہے تو دونوں گلاس سیم ہے، پانی بھی سیم ہے، لیکن ایک پہ وہ سورہ پڑے گی اور ایک پہ نہیں پڑے گی، تو فرق تو ہے نا۔ اسی طرح جب ہم حرام کام سے جو پیسہ کماتے ہیں یا بد نیتی سے کماتے ہیں، یا کسی کو بھی چیٹ کر کے، سسٹم کو چیٹ کر کے، یا کچھ بھی، وہ ہم اپنے آپ کو دھوکہ دے رہے ہوتے ہیں۔ یہ اولاد ہے یا کوئی بھی ہے، یہ آپ کے ساتھ سدا نہیں رہنا، آپ نے مرنا، قبر میں اکیلے ہی جانا ہے، تو کیوں اپنے آپ پہ انسان اپنا اتنا زیادہ بوجھ ڈالے کہ آپ جو ہے شرمندہ ہوں آگے جا کے۔ وہی بات کہ کھانا وہی ہے۔ اور اس کی ایک اور مثال میں نے آپ کو ایک کہانی کے تھرو دیتی ہوں۔ جس ایک بندے کو بھی میری بات سن کے اگر اس نے اپنا آپ لائف سٹائل یا اپنے آپ کو چینج کیا، تو میں سمجھوں گی کہ میرے ویڈیو بنانے کا جو مقصد ہے وہ پورا ہو گیا۔ تو میں آپ کو ایک اور کہانی سناتی، چھوٹی سی۔ 2 دوست تھے، ایک گاؤں میں رہتے تھے، دونوں کی زمین بھی سیم تھی۔ ایک دوست بہت زیادہ جو محنتی تھا، وہ بہت زیادہ لوگوں کی مدد کرتا تھا، اپنی فصل کا جو پانی ہوتا ہے، کیونکہ پانی پہ پاکستان میں پتہ ہی ہوگا کتنی زیادہ لڑائی بھی ہو جاتی ہے اس پانی کے پیچھے نا، کھیتوں کا پانی جو ہوتا ہے، تو وہ اپنا پانی جو ہے نا وہ ساتھ والوں کو بھی دے دیتا تھا، یعنی کہ تھوڑا نا اس طرح کا تھا کہ خدا ترس لوگ ہوتے ہیں نا، اس طرح کا تھا، تو وہ پانی بھی دے دیتا تھا۔ اس کی فصل جو تھی وہ اپنی فصل پہ بہت زیادہ محنت کرتا تھا۔ اسی طرح جو اس کے ساتھ والا تھا وہ بہت زیادہ روڈ تھا، چودھری ٹائپ نا، وہ دوسروں کے حق مارتا تھا اور دوسروں کا پانی بھی لے لیتا تھا اور چیٹنگ بھی کر لیتا تھا، اور بڑا فخر محسوس کرتا تھا چھوٹے لوگوں کو، اپنے جو ساتھ ملازم ہوتے تھے ان پہ ظلم بھی کرتا تھا۔ تو اینڈ آف ڈے یہ ہوا کہ دونوں کی فصل ہوئی، اور جو چودھری تھا نا، جو ظالم تھا، اس کی فصل بہت اچھی ہوئی، لیکن جو دوسرا تھا اس کی فصل اتنی اچھی نہیں، کیونکہ اس نے اپنا پانی جو ہے اپنی فصل کو کم دیا تھا، اور وہ دوسرے لوگوں کی زیادہ مدد کرتا تھا، لیکن اپنی فصل پہ وہ اتنا زیادہ فوکس نہیں کرتا تھا۔ تو ایسا ہوا کہ جو ہے اس کی فصل جب بہت اچھی ہوئی، تو اس کی فصل جو تھی، دوسرا جو تھا، اس کو ایسا ہوا اس نے پانی جو لگایا تھا دوسروں کا چوری کر کے، تو جس نالے سے لگایا گیا تھا وہ نالا جو تھا وہ بہت زیادہ گندا پانی آتا تھا، تو اس کی فصل میں ایک ایسا کیڑا لگ گیا کہ جو ایسا تھا کہ وہ اس کی فصل کو نا تباہ کر گیا۔ اب جب وہ کسان دونوں گئے اپنی فصل بیچنے، جو تھوڑے والا تھا اس کی فصل جلدی نکل گئی، اور جس کی وہ زیادہ والا تھا اس کی فصل میں نا دانے میں کیڑا لگا ہوا تھا، تو وہ اتنا صحیح نہیں تھا، تو وہ فصل جو ہے بالکل بیکار ہو گئی، اس کی بکی نہیں۔ تو کیا فائدہ ہوا، اس کی زیادہ تھی لیکن بکی نہیں۔ تو اینڈ آف دا ڈے یہی ہوا کہ اس کو یہ احساس ہوا کہ واقعی دوسروں کی مدد کرنا یا دوسروں کا حق کھانا اچھی بات نہیں، اور دوسروں کی مدد کرنے سے بھی انسان کے نا رزق میں اضافہ ہوتا ہے، اور آپ کو اللہ تعالیٰ وہ بھی دیتا ہے جو آپ نے دوسروں کی مدد کر کے دوسروں کی مدد کی ہوتی ہے، تو آپ کو اس کا اجر ملتا ہے۔ تو ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔ اللہ ہی ہے کہ آپ کو میری باتوں کی سمجھ آ گئی ہوگی۔ اگر آپ کو میرا ویڈیو 1% بھی اچھا لگا تو اس کو لائک کیجیے گا، شیئر کیجیے گا، اپنے دوستوں کے ساتھ بھی شیئر کیجیے گا۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔